अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सरकार बगदाद अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म शाह जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, ये वाक़या है हज़रत गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह और अजीबो गरीब कबूतरों का, जो यकीनन आपके लिए दिलचस्पी का बाइस होगा। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत शेख मुअम्मर अबुल मुज़फ़्फ़र रहमतुल्लाहि ताला अलैह का बयान है कि मैंने हुजूर सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से ज्यादा किसी को भी दरगुजर फरमाने वाला वली नहीं देखा। आप हजरत गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की अता का ये आलम था कि आप रहमतुल्लाह अलैह महफिल में 400 लोगों को विलायत के मरातिब पर, विलायत के मुकाम पर पहुंचा देते थे। भूखों को खाना खिलाना, बेवाओं की हाजत रवाई करना आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मामूल था। जब किसी बीमार के मुतालिक सुनते तो फौरन उसकी अयादत के लिए तशरीफ़ ले जाया करते थे। फुकरा को आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दर से बग़ैर सवाल के ही अता हो जाया करता था। हज़रत सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि मखलूक से किनारा कशी से कब्ल इल्म हासिल करो, क्योंकि जो शख्स इल्म के बग़ैर इबादत करता है वो इस्लाह से ज़्यादा फसाद में मुब्तला हो जाता है। तुम्हें चाहिए कि शम्माए शरीयत अपने हमराह लेकर इल्म की रोशनी में अमल करो, फिर अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें इल्म लदुन्नी का वारिस बना देगा। हज़रत शेख मुअम्मर रहमतुल्लाहि ताला अलैह से मनकूल है कि फरमाते हैं कि मैं एक मरतबा हुजूर सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर था और आप हज़रत पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह बैठे हुए कुछ लिख रहे थे। इस दौरान छत से 3 मरतबा मट्टी गिरी। चौथी मरतबा जब मट्टी फिर से गिरी, चौथी मरतबा जब ऐसा हुआ तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने जलाल में आकर उस जगह देखा जहां से मट्टी गिर रही थी। इस दौरान हशरातुल अर्ज उस जगह से नीचे गिरा और मर गया। ये कोई जानवर था जो वहां पर मट्टी खोद रहा था। मनकूल है कि बगदाद का मोहल्ला बाबुल अजज के कब्रिस्तान में एक कब्र से किसी मुर्दे के चीखने की आवाज सुनाई दे रही थी। लोगों ने हुजूर सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की खिदमत में आकर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह से अर्ज किया कि ऐसा ऐसा मामला हो रहा है। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने दरियाफ्त किया कि साहिबे कब्र ने मुझसे क्या खरका पहना है। लोगों ने अर्ज किया कि या गौसे आज़म, हमें इसका इल्म नहीं है। लोगों से आप रहमतुल्लाह अलैह ने फिर दरियाफ्त किया कि क्या कभी ये शख्स हमारी महफिल में मौजूद रहा था। लोगों ने कहा हमें इसका इल्म नहीं है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फिर दरियाफ्त किया, क्या इस शख्स ने कभी हमारे पीछे नमाज पढ़ी है। लोगों ने फिर अर्ज किया, हमें मालूम नहीं सरकार। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अब की बार मुराकबा फरमाया और उसके बाद आप सरकार गौसे आज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह के चेहरे मुबारक पर जलालियत के आसार नुमाया थे। बाद अज़ा आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के चेहरे मुबारक पर वकार जाहिर हुआ और आपने फरमाया, इस शख्स ने मेरी जियारत की और मुझसे हुस्ने ज़न भी रखा, इसी वजह से अल्लाह तबारक व ताला ने इस बंदे पर रहम फरमा दिया। चुनांचे इसके बाद दोबारा कभी भी उस कब्र से कोई भी आवाज़ सुनाई ना दी, ना ही कोई आवाज़ उस कब्र से फिर आई। नाज़रीन कराम, हज़रत शेख अबू उमर उस्मान से मनकूल है कि एक दफ़ा मैं अपने वतन में घर से बाहर लेटा हुआ था और खलाए आसमानी में मैं देख रहा था। इतने में ही अचानक से 5 अजीब तरह के कबूतर परवाज करते हुए मेरे ऊपर से गुजर गए। हर कबूतर बज़ुबाने हमदे इलाही कर रहा था और अल्लाह तबारक व ताला ने मुझे इन कबूतरों की ज़ुबान समझने की कुव्वत अता की और मैंने सुना कि 5 कबूतरों की ज़ुबान पर ये अल्फाज जारी थे, जिसका तर्जुमा है, दुनिया की हर चीज़ बातिल है सिवाय उस चीज़ के जो अल्लाह तबारक व ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए है। पाक है वो रब जिसने हर चीज़ पैदा की और फिर उसको हिदायत दी। पाक है वो रब जिसके पास हर चीज़ के ख़जाने हैं और नहीं नाजिल करता
مگر ایک مقررہ اندازہ کے مطابق۔ پاک ہے وہ ذات جس نے انبیاء کرام علیہم السلام کو خلق خدا پر حجت بنا کر بھیجا، اور ان سب سے افضل و اعلیٰ وجہ ہے تخلیق کائنات سرور کونین محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ اے لوگوں جو اپنے مولا سے غافل ہو، اٹھ جاؤ اور اپنے رب کی طرف پلٹو جو کریم ہے اور بہت کچھ عطا کرنے والا ہے اور بہت بڑا گناہ بخشنے والا ہے۔ شیخ عثمان کہتے ہیں، میں کبوتروں کی زبان سے یہ الفاظ سن کر بے ہوش ہو گیا۔ جب میں ذرا ہوش میں آیا تو میں نے عزم مصمم کر لیا اور پکا ارادہ کر لیا کہ کسی مرد کامل کی میں بیعت کروں گا۔ یہ ارادہ کر کے میں گھر سے نکل کھڑا ہوا، لیکن مجھے اپنی منزل کا کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ آشنائے سفر میں مجھے ایک بزرگ نورانی صورت والے ملے اور انہوں نے میرا نام لے کر مجھے سلام کیا۔ میں تو حیران تھا کہ یہ آخر مجھ سے کیسے واقف ہیں۔ میں ابھی یہی سوچ رہا تھا کہ وہ بزرگ بولے، اے عثمان حیران نہ ہو، میں خضر ہوں، تم بغداد جاؤ، وہاں شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی صورت میں تمہیں اپنا گوہر مقصود مل جائے گا۔ وہ اس وقت تمام اولیاء کرام کے سرتاج ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام کے ارشادات سن کر مجھ پر بھی بے خودی طاری ہو گئی۔ جب میرے حواس بجا ہوئے، حواس آئے مجھے، تو میں نے اپنے آپ کو شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ کے دروازے پر پایا۔ اس کے بعد میں نے دیر نہ کی اور فوراً حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے مجھے دیکھتے ہی فرما دیا، مرحبا اے مرد خدا کہ خدا تعالیٰ نے زبان طیور سے تجھے عرفاں عطا فرما دیا۔ پھر آپ نے اپنا کلہ مبارک پگڑی میرے سر پر رکھ دی اور اس کے بعد مجھے یوں محسوس ہوا کہ کائنات کی ہر چیز میرے سامنے ہے۔ قریب ہی تھا کہ میں عقل و خرد سے ہاتھ دھو بیٹھوں کہ حضرت پیران پیر روشن ضمیر رحمت اللہ علیہ نے اپنی چادر مجھے اڑا دی اور میں نے اپنے اندر طاقت محسوس کی۔ اس کے بعد میں کئی مہینے تک حضرت غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کی سرپرستی میں مجاہدات اور ریاضات میں مشغول رہا، حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اپنے فضل و کرم سے نواز دیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ شان ہے غوث اعظم دستگیر پیران پیر روشن ضمیر رحمت اللہ علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا قول ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔